बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं टिक्का खान सानी और आज हम बात करेंगे सिंध हुकूमत और वफाक के दरमियान जो ठन गई है, ख़ास तौर पे बिलावल भुट्टो ज़रदारी के बाद अब जो बयानात का सिलसिला शुरू हो चुका है। मैं ज़रा थोड़ा सा पीछे जाना चाहूँगा इससे। इब्तिदा में जब कोरोना वायरस की सूरत हाल ने सर उठाया और सिंध हुकूमत की तरफ से मुतालबात बढ़ते गए और सियासी बयानात बढ़ते गए, लॉकडाउन की सूरत हाल भी आपके सामने है। इसके अलावा दीगर ऐसे इकदाम उठाए गए, ऐसे लगा वफाक को कि जैसे इसको सियासी रंग दे के कोई सियासी जंग शुरू हो रही है। तो अदराक तो हो गया था वज़ीर आज़म और उनकी टीम को, और उस वक्त ही टीम ने मशवरा दिया कि वज़ीर आज़म साहब, अगर सिंध में सियासत हो रही है और इस पर सियासत कर रहे हैं तो फिर आपसे बड़ा कोई सियासी खिलाड़ी तो नहीं। और सबको पता है कि नवाज शरीफ किधर है, आसिफ जरदारी किधर है, मौलाना फजल रहमान किधर है। अब बाकी देखें, नून लीग की क़यादत, पीपल्स पार्टी की क्या सियासी जो एक फहम फरासत है उसके साथ अगर बढ़ा जाए तो यकीनन फौरी तौर पर जवाब दिया जाए। सिर्फ ने रोक दिया कि कोरोना की सूरत हाल है, इस पर हमने सियासत नहीं करनी। कर्फ्यू पहले वहाँ लगा, वफाक ने सारी सूरत हाल देख के उसके बाद कर्फ्यू लगाना था तैयारी के साथ। वज़ीर आज़म बारहा कह चुके हैं कि इंडिया की तैयारी नहीं थी। इंडिया का हाल देख लें, वहाँ पे लोगों की बेरोज़गारी का हाल देख लें, वहाँ पे जिस तरह लोगों के साथ हो रहा है, यकीनन मुश्किलात हैं। तो उसके बाद वज़ीर आज़म की 6 रुकनी जो कमेटी थी, जिसमें शेख रशीद था, असद उमर था, इसके अलावा शफकत महमूद, शीरी मज़ारी, मुराद सईद, शहबाज गिल, इन्हें बाकायदा तौर पे इस मीटिंग में फ़ैसला हुआ कि अब अगर सिंध सियासत कर रहा है तो फिर हम सियासी जवाब देंगे। और उसी वक्त मैंने भी खबर दी थी कि अब सिंध के साथ सियासत शुरू हो चुकी है। लेकिन फिर भी प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने जो इकदाम उठाए, यकीनन एक जो कौमी राब्ता कमेटी बनाई, उसमें सीएम सिंध के जो भी मुतालबात थे उसको एड्रेस किया गया। अब मैं बताता चलूँ वफाक और सिंध के दरमियान क्या क्या हुआ। सबसे पहले मैं अगर बात बताऊं तो पीटीआई की क़यादत कह रही है कि 12 साल में 15,000 अरब सिंध को मिले। रिज़ल्ट क्या है? ये दावा करते हैं कि वहाँ करप्शन ही करप्शन है। सूरत हाल क्या है? वहाँ पे 16 अजला में एक भी वेंटिलेटर नहीं, और पैसे कितने लिए? 15,000 अरब 12 साल में, एक भी वेंटिलेटर नहीं 16 अजला में। ये तो सिंध की सूरत हाल है परफॉर्मेंस की। और वहाँ नून लीग नहीं, ना ही पीपल्स पार्टी, ना ही पीटीआई, बल्कि पीपल्स पार्टी की हुकूमत रही है। उसके बाद अब बात करें तो हेल्थ का बजट 140 अरब रुपए का है। तो वहाँ जो सूरत हाल है सेहत के हवाले से, वो भी किसी से छुपी नहीं। अब मैं कोई मुखालफत नहीं कर रहा, मैं एक सूरत हाल सामने रख रहा हूँ, कंपैरिजन कर रहा हूँ। 22 मार्च को जब लॉकडाउन का फैसला किया गया सिंध हुकूमत की तरफ से, और उस वक्त 4 फैसले हुए। हम राशन देंगे 20 लाख लोगों को। उसके बाद कहा, एक दूसरा फैसला था कि हम जो बच जाएंगे उनको 3,000 रुपया देंगे इजी लोड से। और साथ ही फैसला हुआ कि कोरोना के दरमियान जो आम मरीज़ हैं उनके लिए एम्बुलेंसेस फ्राहम की जाएगी, उनको मुश्किलात नहीं होंगी। उसके बाद कोरोना वायरस से मुतासरा मरीज़ों के टेस्ट फ्री होंगे। ये 4 फैसले हुए थे। देखें, अभी उनका अपना दादो शुमार बताते हैं कि 3 लाख 3.5 लाख लोगों तक राशन पहुंचा है, वो भी रजिस्टर्ड, यानी अंदराज या कागज़ों में। अमली तौर पे तो वहाँ हर कोई शोर मचाता नज़र आ रहा है। और साथ ही जो दूसरा मुतालिबा था 3,000 रुपया, किसको मिला है इजी लोड से? जो बच जाएंगे उनको 3,000 मिलेगा। तो सिंध हुकूमत को पहले तो ये सोचना चाहिए कि अपने फैसलों पर किस तरह अमल दरामद किया गया। तहरीक इंसाफ की क़यादत तो ये कहती है कि अपनी नाअहली पे पर्दा छुपाने के, उसको छुपाने के लिए, पर पर्दा डालने के लिए ये सारा सियासी खेल रचाया जा रहा है सिंध हुकूमत की तरफ से। और वज़ीर आज़म या उनकी जो हुकूमत है वफाक, उसको तनकीद का निशाना बना के शायद सियासी रंग दिया जा रहा है। और प्राइम मिनिस्टर बारहा कोशिश कर रहे हैं कि इस पर सियासत ना की जाए। इसके बाद मैं बताऊं कि सिंध ने गुज़श्ता दिनों 1-2 रोज़ कबल जो जरदारी ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उसमें उन्होंने ये कहा है कि वफाक हमसे ताउन नहीं कर रहा। और उन्होंने बहुत ऐसी बातें की जो कि एक सियासतदान के तौर पे शायद तहरीक इंसाफ की हुकूमत जो है उसको मुनासिब नहीं लगा कि ऐसी प्रेस कॉन्फ्रेंस होनी चाहिए। अब मैं बताता चलूँ कि उसके बदले में वफाक ने क्या किया। एक तो वफाक ने भरपूर, जो एनडीएमए है उसने भरपूर मदद फ्राहम की। आज डॉक्टर शहबाज गिल की एक पूरी वीडियो रिलीज़ हुई, उसके बाद उन्होंने एक तफसीलात जारी की, पूरी फहरिस्त जारी की। उसमें ये बताया कि सैनिटाइज़र्स 5 से 6 तरह के हज़ारों सैनिटाइज़र्स सिंध हुकूमत को
دیے جا چکے ہیں۔ اس کے علاوہ ٹیسٹنگ کٹس جو ہے ان کی تعداد کم از کم 70,992 ٹیسٹنگ کٹس فراہم کی گئی ہیں سندھ حکومت کو وفاق کی جانب سے، NDMA کی جانب سے۔ اس کے علاوہ 5 لاکھ ماسک، اس کے علاوہ فیس ماسک 5 لاکھ میرے پاس موجود ہے تفصیلات، سرجیکل ماسک 30,000 N95 ماسک، 2 لاکھ KN95 ماسک، اس کے علاوہ حفاظتی کٹس جو ہیں وہ 1.5 لاکھ حفاظتی سوٹ ان کو فراہم کیے گئے، 2.25 لاکھ گلوز، اس کے ساتھ ساتھ سینیٹائزرز، PCR مشین جو ہے وہ بھی ان کو 3 فراہم کی گئی تاکہ ڈائگنوسٹک کے ساتھ ساتھ ان کو ٹیسٹ میں آسانی ہو۔ سندھ میں مریضوں کے کتنے ٹیسٹ ہوئے؟ 50 لاکھ، وہ کہتے ہیں 50,000 ہم نے کر دیے ہیں، 1 لاکھ کرنے تھے، ابھی تک 50,000 کا ٹارگٹ پورا نہیں ہوا ٹیسٹنگ کٹس کا ٹیسٹ کرنے کا۔ وفاق کی طرف سے ان کو 77,000 ٹیسٹنگ کٹس فراہم کر دی گئی ہیں اور وہ ٹارگٹ اپنا پورا، یہ صورتحال ہے کہ وہ اپنا ٹارگٹ پورا نہیں کر رہے اور ادھر سیاسی تنقید کی جا رہی ہے وفاق کے اوپر۔ وفاق نے ہمیں جو معلومات ملی ہیں $1 کروڑ ان کو ابتدا میں ہی دیا تھا ورلڈ بینک کا تاکہ وہ فوری طور پر اس کے علاوہ وہ فراہم کریں۔ اس کے ساتھ میں بتاؤں وفاق نے کیا کیا ہے۔ احساس پروگرام کے تحت 34 لاکھ سندھ کے خاندان ہیں، یہ کوئی احسان نہیں کر رہے، وہ تو احسان نہیں کر رہے پرائم منسٹر عمران خان۔ احساس پروگرام کے تحت 34 لاکھ خاندانوں کو فی خاندان یا فی شخص 12,000 روپے امداد کا اعلان کیا ہے، اس میں سے 26 لاکھ کو امداد مل بھی چکی ہے۔ آپ کیلکولیشن کر لیں، 26 لاکھ لوگوں کو یعنی گھرانوں کو 12,000 فی گھرانہ امداد وفاق کی طرف سے ملی ہے۔ اس کے علاوہ پرائم منسٹر عمران خان کی اگر میں بات کروں تو پہلے دن سے انہوں نے جو لاک ڈاؤن کی صورتحال ایسی تھی کہ فوری طور پر لاک ڈاؤن جو ہے وہ انہوں نے نہیں کیا، لیکن ساری صورتحال سامنے رکھ کر جب کیسز ان کو اندازہ ہوا کہ بڑھ رہے ہیں اور دوسری طرف ہم مینج کر لیں گے تو ایک بہترین انداز میں لاک ڈاؤن کیا۔ اس کے بعد ریلوے سروس بھی آہستہ آہستہ بند کر دی، ٹرانسپورٹ بھی بند کر دی، اس کے علاوہ انہوں نے شادی حال بند کیے، ایک بڑا فیصلہ کیا اور فیصلہ کس میں کیا؟ قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں۔ افواج پاکستان، اس کے علاوہ وفاقی وزراء باہمی مشاورت کے ساتھ جب وقت آیا تو افواج پاکستان قومی سلامتی کمیٹی نے جب فیصلہ کیا تب امپلیمنٹ ہوا، اسی میں قومی رابطہ کمیٹی بنی، اسی میں اور بڑے فیصلے ہوئے اور یقیناً شادی ہال بند ہیں، سکولز بند ہیں، پبلک پارکس بند ہیں، ٹرانسپورٹ بند ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ پیکیجز دیکھیں، تعمیراتی انڈسٹری کے لیے پرائم منسٹر پاکستان نے جو پیکیج دیا 1200 ارب کا تاریخی پیکیج اسی پرائم منسٹر آف پاکستان نے دیا، جس کو بلاول بھٹو زرداری نے شدید تنقید کا نشانہ بنایا کہ ہمیں تو کچھ دے ہی نہیں رہے، سندھ پاکستان سے باہر کیسے ہو گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاؤں تو احساس پروگرام کے ساتھ ساتھ جو نئے پروگرام ہیں، بجلی کے بل میں جو کمی کا یعنی اس میں جو رائے دی جا رہی ہے وہ بھی ایسے 33 لاکھ چھوٹے کاروباری لوگ ہیں جن کو 3 ماہ کی بجلی جو ہے وہ مفت فراہم کی جائے گی۔ سندھ میں بھی بہت سارے لوگ ہیں اس میں۔ تو وفاق کی طرف سے تو جو فیصلے کیے گئے ہر روز کی بنیاد پر فیصلے ہو رہے ہیں۔ لاک ڈاؤن کی جو صورتحال ہے ابھی تک اس کو 9 مئی تک توسیع کر دی گئی ہے۔ تو اس کا مطلب کیا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان تو ہر سٹیپ لے رہے ہیں، قوم کو اعتماد میں لے رہے ہیں، ارکان کو اعتماد میں لے رہے ہیں، افواج پاکستان کو اعتماد میں لے رہے ہیں، CM سندھ کو اعتماد میں لے رہے ہیں، CM پنجاب کو، CM KPK کو۔ آج دیکھیں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں کم ہوئی، سندھ حکومت کو وزیر اعظم کی طرف سے ہدایت جاری کی گئی ہے کہ اس کے اثرات چھوٹے لوگوں تک پہنچنے چاہیے، اس کے ثمرات چھوٹے لوگوں تک پہنچنے چاہیے۔ یہ پرائم منسٹر آف پاکستان ہے جنہوں نے کنوے کیا ہے سندھ کے لوگوں کو۔ NFC کی بات کرتے ہیں تو یقیناً 18ویں ترمیم کے تحت تو پہلے ہی شہباز گل بھی اور وزیر اعظم عمران خان بھی اور اسد عمر بھی کئی بار کہہ چکے ہیں کہ سندھ تو فیصلوں میں با اختیار ہے، پھر وفاق پہ تنقید کس چیز کی؟ جو فیصلے کرنے ہیں سندھ نے وہ تو کر دیے، جب کر دیے تو پھر اس کو جشن منانے کی کیا ضرورت ہے؟ پھر اس کو اللہ سے معافی مانگنے کا وقت ہے، یہ جشن منانے کا نہیں۔ یہ مرض ابھی پھیل رہا ہے، سندھ میں آج بھی 6,000 سے زائد کیسز ہو چکے ہیں، اموات کی تعداد بھی بہت زیادہ ہے، پنجاب میں، KP میں۔ یہ اللہ سے معافی مانگنے کا ٹائم ہے، یہ کنسنسس کا ٹائم ہے، قومی مفاہمت کا ٹائم ہے۔ وفاق کو دعوت نہ دیں۔ میں CM سندھ سے بھی کہتا ہوں، بلاول بھٹو زرداری اور لوگوں سے بھی کہتا ہوں کہ وفاق کو مت چیلنج دیں اور مت سیاسی کھیل کھیلیں۔ ادھر عمران خان اور ان کی ٹیم ہے اور دوسری طرف دیکھیں تو بہترین
इस वक्त स्ट्रेटजी है अफवाज पाकिस्तान की और हुकूमत पाकिस्तान की, एक टीम है वज़ीर आज़म की। अगर आर्मी चीफ देख लें, DGISI देख लें, इसके अलावा मुसल्लह अफवाज के जो चीफ ऑफ जॉइंट ऑफ स्टाफ कमेटी, इसके साथ साथ दीगर जो मेंबर्स हैं कमेटी के, वो मिल के काम कर रहे हैं और तमाम इदारे मिल के काम कर रहे हैं और सूरत हाल पर काबू पाने की कोशिश की जा रही है। और प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान आज भी जो ऐलान किया है, वो उन्होंने मज़दूरों का एहसास पोर्टल जिसका इफ्तिताह किया है, वो पाकिस्तान के लाखों ऐसे मजदूर और बेरोज़गार लोग जिनकी नौकरियां चली गई, उनके लिए मराद का ऐलान किया है। 12,000 अब उनको मिलेंगे पोर्टल के ज़रिए जिनकी नौकरियां चली गई हैं। तो इसके अलावा और क्या एहसास हो सकता है और क्या इक़दाम हो सकते हैं कि आलमी इदारा सेहत ने पाकिस्तान के इक़दाम की तारीफ़ की है। WHO ने हुकूमत पाकिस्तान और प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान के इक़दाम की तारीफ़ की है और यही अक़वाम आलम भी प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान के हर प्रपोज़ल पर उनको खुशामदीद कहते नज़र आते हैं। आलमी इदारों से रबते हैं, ओवरसीज़ के लिए फ़्लाइट जा रही हैं, फ़्लाइट शुरू हो गई, उनको लाया जा रहा है, करंटीन सेंटर बन गए। और तमाम तर तनकीद करने से पहले ये देख लीजिएगा कि जॉइंट जो JIT है वो खुलने वाली है अब, और यकीनन अब वफाक जो है उन पैसों का भी हिसाब मांग रहा है, चाहे वो मुस्लिम लीग नून हो या पीपल्स पार्टी। टीका खान सानी को इजाज़त दीजिएगा। मैं सिर्फ इतना जाने से पहले कहूँगा कि इंसानी जानें हैं, बीमारी है, वबा है, इस पर सियासत ना की जाए। मेरे ख्याल प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान संजीदा इंसान है, जो हमने देखा, और बिलावल भुट्टो जरदारी भी संजीदगी के साथ सियासत में आए हैं और चाहिए कि अब इसको सीज़ फायर कर दें। अगर नहीं तो नुकसान तो पूरे पाकिस्तान का है। वफाक का पलड़ा फिर भी किसी तरह भारी ही रहेगा, क्योंकि हक़ाइक़ बिल्कुल सामने आने वाले हैं। फैसल वावडा समेत